बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने वालिदैन की पहली औलाद हूँ। जब पैदा हुआ तो वालिदैन बड़े खुश हुए। जमशेद नाम रखा। मैं गोरा चिट्टा खूबसूरत था, जिसे देखते ही हर कोई प्यार करता। इलाके के ख्वाजा सरा मेरी पैदाइश के 1 हफ्ते बाद मेरे घर आए तो मेरी माँ ने उन्हें एक जोड़ा सूट का और 50 रुपए दिए। उस वक़्त 50 रुपए की बड़ी अहमियत थी। ख्वाजा सरा ने मुझे देखकर मेरी माँ को मेरी हकीकत बता दी। उसके बाद मुझे अपने बाप से पहले वाली प्यार की खुशबू कभी महसूस नहीं हुई। अलबत्ता माँ की पहले वाली खुशबू बरकरार रही। जब मैं 5 साल का हुआ तो अम्मा ने अब्बा के मना करने के बावजूद मुझे स्कूल में दाखिल करा दिया। उम्र बढ़ने के साथ साथ मेरी चाल और बोलने का अंदाज जनाना सा होने लगा। 5 क्लास तो जैसे तैसे करके पास कर ली, लेकिन जब 6वीं में पहुंचा तो बच्चे मुझे खुसरा कहकर छेड़ने लगे। मुझे याद है जब मैंने पहली बार अम्मा से पूछा कि अम्मा ये खुसरा क्या होता है, तो अम्मा ने मुझे अपनी बाहों में दबोच लिया और फूट फूट कर रोने लगी। उन्हें रोता देखकर मैं भी रो पड़ा और समझ गया कि ये खुसरा अच्छा लफ्ज़ नहीं। अब्बा मुझसे बिल्कुल भी बात नहीं करते थे, हालांकि मैं अब्बा से बहुत मोहब्बत करता था। एक दिन मैंने अब्बा से पूछ लिया, अब्बा, सब दोस्तों के अब्बा उन्हें प्यार करते हैं, लेकिन आप मुझे प्यार नहीं करते। तो अब्बा गुस्से से ये कहते हुए बाहर चले गए, वो अपनी बेटी को प्यार करती हैं और तू बेटा नहीं बल्कि खुसरा है। अब्बा की ये बात सुनकर मुझे बहुत रोना आया और अम्मा के गले लगकर काफ़ी देर तक रोता रहा। मैं 12 साल का हो चुका था। मेरे से छोटे 2 भाई और 3 बहनें थीं। अब्बा को उन सब से प्यार करता देखता तो बड़ा दुखी होता। 7वीं क्लास में गया तो लड़कों ने मेरा जीना आराम कर दिया। टीचर से शिकायत करता तो वो भी हंसने लगते। आखिरकार अम्मा ने मजबूर होकर मुझे स्कूल से हटा दिया। बहन भाई भी मुझसे खींचे खींचे रहते। एक दिन मैं घर का सौदा लेने गया। ख्वाजा सरा रास्ते में मिल गया और मुझे बड़े प्यार से एक तरफ ले गया। उसमें मुझे एक कशिश सी महसूस हुई। अपना अपना सा लगा। कहने लगा, बेटा, तुम इन लोगों के साथ कभी भी नहीं रह सकते, ये तुम्हें जीने नहीं देंगे। मेरे दरवाजे हमेशा तुम्हारे लिए खुले हैं। उसकी बात सुनकर मैं घर आ गया और अम्मा को बताया। अम्मा ये सुनकर तड़प उठी और मुझे उसी वक्त साथ लेकर ख्वाजा सर के घर गई। उसे खूब सुनाई, जब तक मैं जिंदा हूँ इसे मुझसे कोई ताकत जुदा नहीं कर सकती, और खबरदार जो आज के बाद कभी मेरे बेटे से मिलने की कोशिश की। ख्वाजा सरा खामोशी से अम्मा की सुनता रहा। 10 मिनट बाद जब अम्मा थक गई और रोने लगी तो उसने पानी का गिलास अम्मा को ला कर दिया। अम्मा के पानी पीने के बाद ख्वाजा सरा कहने लगा, बहन, मुझे मालूम है कि आपको बहुत दुख हुआ होगा, लेकिन ये जालिम दुनिया वाले इसे अपनी दुनिया में कभी शामिल नहीं करेंगे। उसने लौट कर आकर हमारे पास ही आना है, क्योंकि आप भी जानती हैं कि इसे हमारे अलावा और मोहब्बत नहीं दे सकता। जब भी आप महसूस करें कि आप अपने बच्चे को इस जालिम समाज से महफूज नहीं रख सकती, तो इसे हमारे हवाले कर देना। कम से कम यहाँ महफूज तो रहेगा और इसे मोहब्बत तो मिलेगी। उसकी बात सुनकर अम्मा मुझे घर ले आई। 6 माह बाद आखिर वो वक़्त आ ही गया जब अम्मा भी मजबूर हो गई। मेरे सबसे छोटे भाई का अकीका था। पूरे खानदान वाले और अब्बा के ऑफिस के दोस्त मौजूद थे। घर के सामने शामियाना लगाया गया। उस वक़्त टेबल कुर्सियां नहीं रखी जाती थी, नीचे दरी बिछाई जाती थी और खाना दरी में बैठ कर ही खाया जाता था। मस्तूरात का अलग और मर्दों का अलग शामियाना था। खाने में कुछ देर थी, मैं लोगों को पानी पिला रहा था। खानदान के कजन्स मुझे खुसरा खुसरा कहकर पुकार रहे थे और मुझ पर हंस रहे थे। मैं आंसू दिल में दुबाए खामोशी से उन्हें पानी पिलाने में मसरूफ था। अब्बा के चंद दोस्त एक तरफ बैठे बड़ी दिलचस्पी से मुझे देखकर मुस्कुरा रहे थे। खाने के बाद उनमें से एक ने मुझे बुलाया और अपने पास बिठा लिया और मेरी कमर पर हाथ फेरने लगा। मुझे उसका यूं हाथ फेरना नागवार गुजरा। अब्बा को अपनी तरफ आते देखकर मैं अब्बा कहते हुए उनकी तरफ भागता हुआ गया। मेरे मुंह से अब्बा सुनकर वो लोग जहीन से गए और अब्बा से कहने लगे, यार फरीद, हमें नहीं मालूम था कि ये तुम्हारा बेटा है।
हम तो इसे खुसरा समझ कर इससे तफरीह ले रहे थे। अब्बा उसकी ये बात सुनकर शर्मिंदा हो गए और मेरा हाथ पकड़कर घर के अंदर लेकर जाकर स्टोर में बंद कर दिया। मेहमानों के जाने के बाद मुझे अब्बा ने स्टोर से निकाला और सबके सामने मुझे मारना शुरू कर दिया। अम्मा मुझे बचाने के लिए आगे बढ़ी तो उन्हें भी धक्का देकर गिरा दिया। खबरदार, अब बहुत हो गई, ये खुसरा अब यहाँ नहीं रहेगा और अगर तुमने इस खुसरे की हिमायत की तो मैं घर छोड़कर निकल जाऊंगा। मैं इसकी वजह से बहुत जलील हो चुका हूँ, अब मजीद जलील होने की हिम्मत नहीं। इसे आज इसकी असल जगह छोड़कर आओ। 15 मिनट तक अब्बा मुझे मारते रहे और अम्मा को सुनाते रहे। मेरी आंखों से आंसू निकलना बंद हो गए थे। मैं उस वक़्त एकदम से बड़ा हो गया था। अपनी हैसियत, अपनी औकात मुझे आज सही महीनों में मालूम हो गई थी। मेरा दिल शिद्दत गम से फटा जा रहा था। मेरा बस नहीं चल रहा था कि मैं इसी वक्त जिंदा ज़मीन में दफन हो जाऊं। जब अब्बा मारते मारते थक गए तो ये कहते हुए बाहर चले गए, मैं 1 घंटे बाद घर आऊँगा और इस मनहूस की शक्ल दिखी तो फिर मेरा मुंह तुम कभी नहीं देख सकोगी। अब्बा के जाने के बाद मैं खामोशी से खड़ा हुआ और अलमारी से अपने कपड़े निकाल कर अटैची केस में रखने लगा और अटैची केस लेकर अम्मा के पास आ गया। अम्मा, मुझे मेरी असल जगह छोड़कर आ जाओ। अम्मा जो रो रही थी चीख मार कर मुझसे लिपट गई और दहाड़े मार कर रोने लगी। लेकिन मैं अब नहीं रो रहा था, बस अम्मा के आंसू खत्म होने का इंतजार कर रहा था। अम्मा के आंसू खत्म हुए तो मैं अम्मा के कमरे में गया और अम्मा का बुर्का लाकर अम्मा को थमा दिया। अम्मा ने मुझे देखा और खामोशी से बुर्का पहनना शुरू कर दिया। 15 मिनट बाद अम्मा ख्वाजा सर के घर मौजूद थी। ख्वाजा सर अम्मा का चेहरा देखकर सब समझ गया और बड़ी इज्जत से अम्मा को बिठाया और चाय बनाकर अम्मा के सामने रख दी। अम्मा की आंखों से दोबारा आंसू निकलना शुरू हो गए। ख्वाजा सर कहने लगा, बहन जी, इस दुनिया में सिर्फ एक वैद माँ ही की हस्ती है जो हम ख्वाजा सरा को बर्दाश्त कर सकती है और कोई नहीं, लेकिन वो भी कुछ अरसे बाद मजबूर हो जाती है। आप बेफिक्र होकर इसे हमारे पास छोड़ जाओ। हम लोगों की खुशी की मौके पर नाच गाकर पेट पालते हैं, लेकिन अपनी इज्जत नहीं बेचते। ये हमारे पास महफूज रहेगा। इसे यहाँ मोहब्बत और अपनायत मिलेगी, कोई इसका मजाक नहीं उड़ाएगा। आपका जब दिल करे इससे मिल सकती है या इसे अपने घर बुला सकती है, लेकिन मुझे मालूम है कि आपका शोर कभी इसे घर बुलाना पसंद नहीं करेगा। अम्मा ने मुझे अपने से लिपटा लिया, मेरे चेहरे पर बोसों की बारिश शुरू कर दी। रोती जा रही थी और बोसे लेती जा रही थी। मेरे अंदर आंसू का सिलाब जारी था, लेकिन आंखें खुश्क थीं। कुछ देर बाद अम्मा अपने घर चली गई। वहाँ 6 ख्वाजा सरा रहते थे, मैं 7वां था। उस ख्वाजा सरा ने मेरा बिस्तर अपने साथ लगा लिया और सारे ख्वाजा सरा मुझसे बड़ी मोहब्बत से बातें करने लगे, अपने बारे में बताने लगे और मुझसे मेरी पसंद का खाना पूछकर 2 ख्वाजा सरा खाना बनाने लगे। आलू गोश्त खाकर यूं ही बातें करते करते सो गया। सिर्फ 3 दिन में मेरा दिल वहाँ लग गया और हंसने बोलने लगा। मेरे लड़की वाले 4 जोड़े बनाए गए और 1 हफ्ते बाद मुझे 2 ख्वाजा सरा अपने साथ एक घर ले गए जहाँ बच्चे की खुशी मनाई जा रही थी। वहाँ एक ने ढोल बजाते हुए गाना और दूसरे ने नाचना शुरू कर दिया और कुछ देर बाद 2 सूट और 150 रुपए लोगों से जमा करके हम घर आ गए। अब इसी तरह मुझे साल ले जाते रहे और मुझे आहिस्ता आहिस्ता अच्छा लगने लगा। 2 माह बाद उन्होंने मेरे कहने पर मुझे भी नाचना गाना सिखाना शुरू कर दिया। मुझसे सारे बड़ी मोहब्बत करते थे। मेरी पसंद के खाने बनाए जाते, मेरे लिए हर दूसरे रोज मिठाई लाई जाती। अम्मा भी शुरू में तो हर दूसरे दिन आती, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वक्फा लंबा होने लगा। 4 माह बाद अम्मा आई और मुझे गले लगाकर कहने लगी, बेटा, हम कल यहाँ से दूसरी जगह शिफ्ट हो रहे हैं। तेरे अब्बा ने मकान बेचकर दूसरे इलाके में मकान ले लिया है, तो बेटा मैं तो इससे मिलने 2-3 माह बाद ही आ सकती हूँ। ये कहकर अम्मा चली गई। मुझे दुख तो हुआ, लेकिन अब मेरे साथ थे। चंद दिन में सब भूलकर दोबारा अपनी जिंदगी में मस्त हो गया। 2 साल इसी खेलते नाच गाने सीखते गुजर गए। अब मैं इनसे भी अच्छा नाचने लगा था। गुरुजी मुझे अपने साथ ले जाने लगे। मैं नाचता, गुरुजी गाते, लोगों को मेरा नाच पसंद आने लगा
اور زیادہ پیسے ملنے شروع ہو گئے۔ اب لوگ مجھے خصوصی طور پر تقریب کے موقع پر بھی بلانے لگے۔ میں سارے خواجہ سرا کا لاڈلا بن چکا تھا۔ میرا نام رانی، جو کہ اس دور کی مشہور اداکارہ تھی، رکھا جا چکا تھا۔ اب میں 20 سال کا خوبصورت خواجہ سرا تھا، جس کی دھوم آس پاس کے علاقوں تک پہنچ چکی تھی۔ ایک دن 2 آدمی ہمارے گھر آئے اور انہوں نے گروجی سے اپنے بچے کے عقیقے میں مجھے لانے کا کہا اور 200 روپے گروجی کے ہاتھ میں رکھ دیے اور یہ کہتے ہوئے چلے گئے کہ میں 2 دن بعد گاڑی بھیج دوں گا۔ 2 دن بعد ٹھیک وقت پر گاڑی آ گئی اور گروجی مجھے اور 2 خواجہ سروں کو ساتھ لے کر گاڑی میں بیٹھ گئے۔ آدھے گھنٹے بعد گاڑی ایک بڑے شامیانے کے پاس رک گئی۔ گھر شامیانے کے پاس ہی تھا۔ ہم گاڑی سے اترے۔ میں نے جیسے قدم آگے بڑھائے، ایک آدمی اور ایک عورت کو دیکھ کر چونک پڑا۔ وہ آدمی میرا باپ تھا، جو بیساکھی پکڑے اماں کے ساتھ گھر سے نکل رہا تھا۔ اماں مجھے دیکھتے ہی کھل اٹھی اور حال احوال پوچھنے کے بعد دونوں بہنوں کی شادی کا ذکر چھیڑ دیا۔ ابا نظریں نیچے کیے ہوئے تھے۔ اتفاق سے سارے بہن بھائی بھی موجود تھے۔ میں نے 50,000 روپے نکالے اور اماں کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ اماں، آپ سب مجھے صرف یہ بتا دو کہ خسرا میں خود بنا تھا یا مجھے اللہ نے بنایا، جو مجھے پیدا ہوتے ہی سزا دی جا رہی ہے۔ آپ کی محبت کا ایک سہارا بچا تھا، کل آپ کی ابا سے باتیں سن کر وہ بھی ختم ہو گیا، اور اب میرا ماں باپ سب کچھ میرے گروجی اور خواجہ سرا ہے۔ یہ پیسے انہوں نے ہی مجھے آپ کو دینے بھیجی ہیں، ورنہ میں یہاں قدم بھی رکھنا نہیں چاہ رہا تھا۔ اب میں یہاں دوبارہ کبھی نہیں آؤں گا۔ یہ کہہ کر میں جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ اماں نظریں جھکائے شرمندہ بیٹھی رہیں، کچھ نہیں بولی۔ میں واپس اپنے گھر آ گیا اور اپنے آپ کو زیادہ مصروف کر لیا۔ اب میرا سب کچھ میرے اپنے تھے، ان کے لیے میں کچھ کرنا چاہتا تھا۔ گروجی سے بات کر کے پروگرام کے معاملات اپنے ذمے لے لیے اور ریٹ بڑھا دیے۔ اب میں بہت زیادہ مصروف ہو گیا تھا۔ گروجی کا صندوق پیسوں سے بھرنے لگا۔ میری عمر 30 سال ہو چکی تھی اور آہستہ آہستہ میری مانگ کم ہونے لگی، جس کا مجھے پہلے سے اندازہ تھا، اور نئے شامل ہونے والے 3 نوجوان خواجہ سروں کو میں تربیت دے کر تیار کر چکا تھا۔ گروجی اب سارے معاملات میرے ہاتھ میں دے کر آرام کر رہے تھے۔ میں نے سب کو اعتماد میں لے کر ان جمع کیے 7 لاکھ روپے سے محلے میں 2 مکان خرید لیے۔ اس وقت 120 گز کا عام مکان مل جاتا تھا، انہیں کرائے پر چڑھا دیے۔ پھر ایک دن میرا بچپن میرے سامنے کھڑا ہو گیا۔ ایک عورت ایک 8 سالہ بچے کو لیے گھر میں کھڑی رو رہی تھی۔ میں نے فوراً اسے گود میں اٹھایا اور چٹا چٹ بوسہ لینے لگا اور اسے اپنی گود میں بٹھا لیا۔ عورت کی جانے کے بعد میں گروجی سے بولا، گروجی، میں چاہتا ہوں کہ یہ بچہ ہماری طرح ناچنے گانے والا نہیں بنے گا۔ میں اسے پڑھا لکھا کر اس ظالم معاشرے کو یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ ہم بھی ان کی طرح معاشرے کا مفید حصہ بن سکتے ہیں۔ گروجی اور باقی سارے خواجہ سرا بہت خوش ہوئے۔ بچے کا نام طیب تھا، لیکن میں نے اس کا نام عبداللہ رکھا۔ بڑی مشکل سے ایک ٹیچر کو بھاری فیس کے عوض ٹیوشن پڑھانے پر راضی کیا، اور ایک خواجہ سرا جو قرآن پڑھا ہوا تھا، اس نے عبداللہ کو قرآن پڑھانا بھی شروع کر دیا۔ عبداللہ اب ہم سب کی آنکھوں کا تارا بن چکا تھا۔ اس کی ماں 2 بار آئی، لیکن پھر وہ اپنی دوسری اولاد میں مست ہو گئی۔ 4 سال بعد ایک عبداللہ جب 6ٹھی کلاس میں تھا ٹیوشن پڑھنے گیا، لیکن شام 6 بجے تک گھر نہیں آیا۔ ہم سب پریشان ٹیچر سے معلوم کیا تو وہ کہنے لگا کہ وہ آدھا گھنٹہ پہلے ہی نکل چکا ہے۔ اب ہم سب مزید پریشان ہو گئے۔ اس کے گھر کو دیکھا، پورا علاقہ چھان مارا، لیکن عبداللہ کا کوئی اتا پتہ نہ چل سکا۔ مجبوراً تھانے میں رپورٹ درج کروائی۔ ایس ایچ او اچھا انسان تھا، اس نے اسی وقت پولیس کی گاڑی عبداللہ کی تلاش میں بھیج دی۔ ہم رات 10 بجے تک تھک ہار کر گھر چلے گئے۔ اگلا دن ہمارے لیے قیامت بن کر سامنے آیا جب عبداللہ کی لاش ہمارے گھر پہنچی۔ پولیس نے بتایا کہ اس کے ساتھ اجتماعی زیادتی کر کے اسے بڑی بے دردی سے قتل کر دیا گیا ہے اور مجرم بھی گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ عبداللہ جو کہ میرا سب کچھ بن چکا تھا، اسے اس حالت میں دیکھ کر میں زمین پر گر گیا اور بے ہوش ہو گیا۔ ہوش آنے کے بعد عبداللہ کے گھر والوں کو خبر دی، لیکن وہاں سے کوئی بھی نہیں آیا۔ عبداللہ کو دفنانے کے بعد مجھے مجرموں کا خیال آیا۔ اسی وقت غصے سے کھولتا ہوا 2 خواجہ سرے کے ساتھ تھانے پہنچا۔
ایس ایچ او نے پولیس والے کو مجرموں کو تھانے لانے کا کہا۔ 5 منٹ بعد 3 مجرم میرے سامنے کھڑے تھے، جن میں سے ایک کو دیکھ کر میرے دل میں زوردار سی ٹھیس اٹھی اور گر گیا۔ وہ میرا چھوٹا بھائی تھا۔ ایس ایچ او فوراً مجھے جناح اسپتال دل کے وارڈ میں لے گیا اور مجھے دل کا خطرناک اٹیک پڑا تھا۔ 2 دن بعد گھر آیا تو سیدھا ایس ایچ او کے پاس گیا اور اسے درخواست کی کہ مجرموں کو پھانسی سے کم سزا نہیں ہونی چاہیے۔ ایس ایچ او نے مجھے مطمئن کر کے گھر بھیج دیا۔ اگلے دن گھر پر ماں جھولی پھیلائے میرے سامنے کھڑی اپنے بیٹی کی زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی، لیکن پہلی بار مجھے ماں پر ذرا بھی رحم نہیں آیا اور ماں مجھے بد دعائیں دیتی واپس اپنے گھر چلی گئی۔ عبداللہ کی موت کے بعد میرا دل اس علاقے سے اچاٹ ہو چکا تھا۔ تینوں گھر فروخت کر کے وہ علاقہ چھوڑ کر اس علاقے میں آ گیا اور ایک چیلے کو اپنا جانشین بنا کر آرام کرنے لگا۔ میں نے پیسے پانی کی طرح بہا کر اپنے چھوٹے بھائی کو پھانسی دلوا کر اپنے عبداللہ کا انتقام لے لیا۔ اب میں ہوں اور میرے عبداللہ کی یادیں ہیں۔ آخر میں ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں، ہم بھی آپ لوگوں کی طرح اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہیں، تو آپ ہمیں حقیر سمجھتے ہو، ہمارا مذاق اڑاتے ہو۔ دراصل وہ ہمارا نہیں بلکہ نعوذ باللہ اللہ خالق ذات کا مذاق اڑاتے ہو۔ اگر میں عبداللہ کو معاشرے کا مفید حصہ بنانے کی کوشش کر سکتا ہوں تو ہم خواجہ سروں کے والدین کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ ہمیں اپنوں کے ہوتے ہوئے بھی اپنوں کی محبت سے محروم ہونا پڑتا ہے۔ کیا ہمارا اس محبت کا حق نہیں؟ اور ہمیں اس معاشرے میں حقیر بنانے میں سب سے زیادہ کردار بدقسمتی سے دنیا کے سب سے مقدس رشتے ماں اور باپ کا نہیں؟ سوچے ضرور اور خدا را خواجہ سروں کو معاشرے کا مفید حصہ بننے میں اپنا کردار ادا کریں۔